अस्सलाम वालेकुम। 23 मार्च की मुनासबत से मैंने सोचा कि एक वीडियो और एक लेक्चर जो है वो लाहौर रेजोल्यूशन के ऊपर किया जाए। इसमें ये क्वेश्चन जो है वो पाकिस्तान अफेयर्स में आम तौर पे और इंडो पाक हिस्ट्री में पूछा जाता है। साल के तौर पे मैंने आपके सामने पेपर खोला हुआ है 2016 का पाकिस्तान अफेयर्स का, जिसमें एक क्वेश्चन आया कि जिना इन हिज प्रेसिडेंशियल एड्रेस to the annual session of All India Muslim League in March 1940 said, the problem in India is not of an intercommunal character, but manifestly of an international one, and it must be treated as such. Write note on Two Nations Theory and Lahore Resolution of March 1940 in the light of this statement. तो ये वो क्वेश्चन है कि जिसको 23 मार्च की मुनासबत से मेरे हाल में जिसके ऊपर बात करना मुनासिब है। सो लाहौर रेजोल्यूशन ऑफ मार्च 1940 और इसका रिलेशन टू नेशंस थ्योरी के साथ, और किस तरह से लाहौर रेजोल्यूशन, जिसको बाद में इंडियन मीडिया ने पाकिस्तान रेजोल्यूशन का नाम दिया और इंडियन मीडिया के प्रोपेगेंडा की वजह से इसका नाम पाकिस्तान रेजोल्यूशन पड़ गया। इनिशियली जब ये रेजोल्यूशन लाहौर में पास की गई तो इसके नाम के साथ पाकिस्तान अटैच नहीं किया जा रहा था, बट बाद में इंडियन और कांग्रेशनल मीडिया ने इसके साथ जो है ना वो पाकिस्तान का नाम अटैच कर दिया कि इट इज़ अ डिमांड फॉर पाकिस्तान। सो इट केम टू बी नाउन एज पाकिस्तान रेजोल्यूशन। थोड़ा सा मैं इसमें आपको बैकग्राउंड बता दूं, थोड़ा सा हिस्ट्री। 1939 में वर्ल्ड वॉर 2 स्टार्ट होती है। वर्ल्ड वॉर 2 जो है वो सब कॉन्टिनेंट में उस वक्त ब्रिटिश, आपको पता है ब्रिटिश की गवर्नमेंट थी, और वायसराय उस वक्त थे लॉर्ड लिनलिथगो। वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो ने वार एफर्ट के लिए, यानी कि ब्रिटिश की जो वॉर थी वर्ल्ड वॉर 2 यूरोप में, उसके लिए इंडियन सब कॉन्टिनेंट से और यहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज से पार्टिसिपेशन और सपोर्ट मांगी उन्होंने। और वायसराय ने उस वक्त ये प्रोक्लेमेशन दी कि इंडिया जो है ना वो इस जंग में ब्रिटिश एम्पायर की तरफ से हिस्सा लेगा। लेकिन जो यहाँ पे सब कॉन्टिनेंट में उस वक्त जो सेंट्रल असेंबली थी और जो मेन पॉलिटिकल पार्टीज लाइक कांग्रेस या फिर यूनियनिस्ट पार्टी या फिर मुस्लिम लीग, इनसे कंसल्टेशन के बगैर वायसराय ने ये ऐलान कर दिया। अब बुनियादी तौर पे ब्रिटिशर्स जो हैं वो चाहते थे अनकंडीशनल सपोर्ट, और ब्रिटिशर्स ये अनकंडीशनल सपोर्ट जो है वो चाहते थे इंडियन से और इंडिया की तमाम मेन पॉलिटिकल पार्टीज से। वो ये अनकंडीशनल सपोर्ट जो है वो चाह रहे थे, और इसके नतीजे में ये अनकंडीशनल सपोर्ट के बदले में ब्रिटिशर्स और वायसराय जो है वो इस बात के लिए तैयार था कि वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो है वो 1935 का, उसमें जो ओरिजिनल प्लान दिया गया था गवर्नेंस का और एडमिनिस्ट्रेशन का, उसको मॉडिफाई करेंगे, और उसकी मॉडिफिकेशंस के थ्रू 1935 इसकी मॉडिफिकेशन के थ्रू जो है वो एक कंसल्टेटिव ग्रुप बनाया जाएगा। और ये कंसल्टेटिव ग्रुप जो है वो इन क्लोज एसोसिएशन बनाया जाएगा विद ऑल द मेजर स्टेक होल्डर्स। यहां पे जो तमाम मेजर पॉलिटिकल पार्टीज थी, मेन पॉलिटिकल पार्टीज थी, मेजर स्टेक होल्डर्स या मेजर पॉलिटिकल पार्टीज जो थी, उनके साथ एसोसिएशन में ये बनाया जाएगा। और उसके साथ उसने ये भी कहा कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ये कमिटमेंट दी कि जो वायसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल है, वायसराय की जो एग्जीक्यूटिव काउंसिल है, उस एग्जीक्यूटिव काउंसिल को एक्सपेंड किया जाएगा। सो ये जो है वो ब्रिटिशर्स ने कमिटमेंट्स दी, और इन कमिटमेंट्स के नतीजे में ब्रिटिशर्स ये चाह रहे थे कि ये जो जंग हो रही है वर्ल्ड वॉर 2 में, जो कि यूरोप में हो रही थी उस वक्त, और इस दौरान जो है वो जो एक्सिस पावर्स थी वो फ्रांस को, बेल्जियम को, इनको रेवेज कर रहे थे, इनको तबाह कर रहे थे। और ब्रिटिशर्स जो हैं वो इस वॉर के लिए सपोर्ट चाह रहे थे इंडियन सब कॉन्टिनेंट से, बिकॉज इट वाज द क्राउन इन द ज्यूल ऑफ ब्रिटिश एम्पायर, एज उस वक्त इंडिया को जिस तरह से फेमसली कहा जाता था। अच्छा,
یہ جو واسرائے کی ڈیکلیریشن تھی کہ انڈیا کو انکنڈیشنل سپورٹ دینی چاہیے، اس کے نتیجے میں کانگریس نے 2-3 ڈیمانڈز رکھیں۔ کانگریس نے یہ کہا کہ ہم آپ کو سپورٹ تو کریں گے، لیکن اس کے نتیجے میں ہمیں 3-4 چیزیں چاہیے۔ پہلے کانگریس نے کہا کہ آپ جو ہے نا وہ انڈیپینڈنس ڈکلیئر کر دیں سب کانٹیننٹ کی، اور آبویسلی اس انڈیپینڈنس میں کنٹرول کانگریس یہ ازیوم کر رہی تھی کہ کانگریس کے پاس ہوگا۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ پاور کو ٹرانسفر کریں، دوسری ان کی ڈیمانڈ تھی پاور کا ٹرانسفر۔ تیسری جو کانگریس کی ڈیمانڈ تھی وہ تھی کہ جو یہاں پہ کانسٹیچوئنٹ اسمبلی ہے، اس کانسٹیچوئنٹ اسمبلی کو یہ اختیار دیا جائے کہ یہ کانسٹیچوئنٹ اسمبلی جو ہے نا وہ یہاں پر کانسٹیٹیوشن بنائے یا کانسٹیٹیوشن میکنگ کا کام کرے، اور یہ جو کانسٹیچوئنٹ اسمبلی ہے یہ الیکٹڈ ہو آن دا بیسس آف ایڈلٹ سفریج۔ یہ وہ چند ایک آپ کہہ سکتے ہیں ڈیمانڈز تھیں جو کہ کانگریس نے رکھی واسرائے کے سامنے کہ اگر آپ ہماری سپورٹ چاہتے ہیں ورلڈ وار 2 میں تو آپ کو یہ 2-3 جو ہیں ہمیں کنسیشنز دینی پڑیں گی۔ دوسری طرف میں اگر دیکھوں تو مسلم لیگ، جس کو میں اس لیکچر میں ML سے ظاہر کروں گا، مسلم لیگ کی جو ڈیمانڈز تھی نا وہ تھوڑی سی ڈیفرنٹ تھیں۔ پہلے تو یہ ہے کہ مسلم لیگ نے انڈیپینڈنس کی بات کی کہ ہاں آپ انڈیپینڈنس دیں، لیکن مسلم لیگ نے کہا کہ جو کانسٹیٹیوشن بنایا جائے نا اس میں دونوں کی مرضی شامل ہو، کنسنٹ شامل ہو، ہندوز کی بھی اور مسلمز کی بھی، ہندوز پلس مسلمز، بیکاز آپ کو پتا ہے کہ جو مسلم لیگ ہے یا جو مسلمان تھے وہ مسلمانوں کی ریپرزنٹیشن چاہتے تھے، اور مسلمانوں کی ریپرزنٹیشن کسی بھی طرح کے گورننس یا ایڈمنسٹریٹو یا کانسٹیٹیوشنل سٹرکچر میں یہ مسلمانوں کی ریپرزنٹیشن چاہتے تھے اور مسلمانوں کی انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنا چاہ رہے تھے ایز اے کمیونٹی۔ اب پنجاب میں اور بنگال میں جو اس وقت کی لیڈرشپ تھی وہ مسلم لیگ کے ساتھ کلوز تھی، اور ان گورنمنٹس نے پنجاب میں اور بنگال میں جو گورنمنٹس تھیں انہوں نے، یہ مسلم لیگ کے الائز تھے اس وقت، 1937 کے جو الیکشن ہوئے تھے اس کے بعد سے یہ پنجاب میں اور بنگال میں جو گورنمنٹس تھیں وہ مسلم لیگ کے قریب تھیں، انہوں نے برٹشرز کو سپورٹ ایکسٹینڈ کی۔ بٹ یہ جو ڈیمانڈز رکھی کانگریس نے اور جو ڈیمانڈ رکھی مسلم لیگ نے، اس کے نتیجے میں جو ہے نا وہ نیگوسیشنز فیلڈ ہو گئیں، نیگوسیشنز فیل ہو گئیں سپورٹ کے لیے۔ اب یہ نیگوسیشنز کے فیلئر کا نتیجہ یہ ہوا کہ کانگریس نے 8 پروونسز میں جو کانگریس کی منسٹریز تھیں جو 1937 کو بنی تھیں ان کو ڈسبینڈ کر دیا، اور کانگریس کی جو منسٹریز تھی نا انہوں نے ریزائن کر دیا۔ اس ریزگنیشن کے نتیجے میں چونکہ یہ منسٹریز جو ہیں ان کے دور میں کانگریس نے مسلمانوں کے خلاف ایک پرسیکیوشن کا اور مارجنلائزیشن کا بازار گرم کیا ہوا تھا، تو اس کے نتیجے میں جب یہ منسٹریز انہوں نے ریزائن کیا تو جناح نے 22 دسمبر 1939 کو ڈے آف ڈیلیورنس اور تھینکس گیونگ، یوم نجات منایا مسلمانوں نے، ڈے آف ڈیلیورنس اینڈ تھینکس گیونگ۔ یہ قائد اعظم کے ایما کے اوپر مسلمانوں نے کہ ان سے ہمیں کانگریس منسٹریز سے جان چھوٹی، اور یہ کانگریس منسٹریز نے مسلمانوں کے ساتھ تھینکس گیونگ، انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ کیا سلوک برپا کیا یہ آپ ہسٹری کی کتابوں میں پڑھ بھی چکے ہیں اور پڑھ بھی سکتے ہیں، اس کے اوپر میں بات نہیں کروں گا۔ لیکن اس میں جو دیکھیں اس کے 3 مہینے کے بعد 3 months لیٹر مسلم لیگ نے جو ہے نا وہ ڈیمانڈ کر دی، مسلم لیگ نے ڈیمانڈ کر دی کہ انڈیا کو جو ہے نا وہ پارٹیشن کر دیا جائے۔ اب اس میں تھوڑا سا ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جو تینوں سائٹس تھیں یہ سب کانٹیننٹ میں اس وقت، ان تینوں کا کیا اوپینین تھا، یا میں بنیادی طور پہ یہ جو بات کر رہا ہوں کہ 3 مہینے کے بعد مسلم لیگ نے ایک انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ ہوڈ کی یا الگ پارٹیشن کی جو بات رکھ دی، یہ میں بیسکلی ریفر کر رہا ہوں 23 مارچ کی طرف، لیکن اس کے اوپر میں ڈیٹیل میں تھوڑی دیر میں بات کرتا ہوں۔ فار دا ٹائم بینگ تھوڑا سا اس کا اگر میں بیک گراؤنڈ بتا دوں آپ کو
तो ब्रिटिशर्स जो हैं ना वो सब कॉन्टिनेंट को देख रहे थे। एक तो वो यहाँ पे डेमोक्रेसी का जो मिशन था उसकी फैब्रिक, एटलीस्ट फैब्रिक जो है ना वो बरकरार रखना चाह रहे थे। दूसरा जो है वो सब कॉन्टिनेंट को एक्सप्लॉयटेटिव टर्म्स में या एक्सप्लॉयटेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से वो यहाँ पे अपना कंट्रोल बरकरार रखना चाह रहे थे। हिंदूज का जो पर्सपेक्टिव है वो थोड़ा सा डिफरेंट था। हिंदूज जो है ना वो मेजॉरिटी में थे, 3/4 ऑफ पॉपुलेशन थी हिंदूज की। हिंदूज तकरीबन एडमिनिस्ट्रेशन में, हिंदूज सिविल सर्विस में, हिंदूज गवर्नमेंट में इनकी मेजॉरिटी थी। और मुसलमानों की निस्बत बहुत पहले से इन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज सीखनी शुरू कर दी। इसकी वजह से सोसाइटी के ऊपर, स्टेट के डिफरेंट सेक्शंस में पॉलिटिकल और फाइनेंशियल कंट्रोल इनका मुसलमानों की निस्बत बहुत ज्यादा था। पॉलिटिकल, सोशल और फाइनेंशियल कंट्रोल इनका मुसलमानों की निस्बत या मुस्लिम लीग की निस्बत ज्यादा था। अब जो दूसरी तरफ जो है गांधी के अंडर, गांधी की गवर्नमेंट के अंडर में अगर बात करूं तो जो कांग्रेस थी, गांधी की लीडरशिप के अंडर कांग्रेस कोशिश कर रही थी इंडियन नेशनलिज्म की, जबकि जो मुसलमान थे, मैं अगर मुसलमानों के पॉइंट ऑफ व्यू की बात करूं तो मुसलमान मुस्लिम लीग के अंडर, अगर उस वक्त मुसलमानों की तादाद थी 100 मिलियन, ये 1/4 थे पॉपुलेशन का, और एक माइनॉरिटी की हैसियत से जिंदगी गुजार रहे थे। मुसलमानों ने इंग्लिश एजुकेशन की तरफ टाइमली तवज्जो नहीं दी थी। और इसके अलावा जो इंडियंस का जो इंडियन नेशनलिज्म था, मुसलमान इसके साथ इंडियन नेशनलिज्म, मुसलमानों के लिए इंडियन नेशनलिज्म जो है ना, इट वाज अ डेथ नेल। और उसकी वजह ये थी क्योंकि मुसलमान समझते थे और जानते थे कि अगर तो एक हिंदू नेशनलिज्म या इंडियन नेशनलिज्म होता है तो फिर मुसलमानों को टिल एटर्निटी एक माइनॉरिटी बन के हिंदुस्तान में रहना पड़ेगा, जिसमें कि कांग्रेस डोमिनेट करेगी। फिर इसके अलावा थैंक्स टू कांग्रेस मिनिस्ट्रीज 1937 टू 1939, कांग्रेस मिनिस्ट्रीज ने मुसलमानों को और मुस्लिम लीग को आने वाले दौर की तस्वीर दिखा दी। ये जो आने वाला दौर था ना, वे जिस तरह से कांग्रेस मिनिस्ट्रीज में मुसलमानों को ट्रीट किया गया, उससे मुसलमानों को ये पता चल गया कि ये जो इंडियन नेशनलिज्म या हिंदू नेशनलिज्म है, इसके अंडर अगर फ्यूचर में सब कॉन्टिनेंट में हिंदू मेजॉरिटी गवर्नमेंट बनती है तो मुसलमान जो है ना, मुसलमान वुड बी रिड्यूस्ड टू अ नलिटी, टू अ पैरिया, और वुड बी रिड्यूस्ड टू अ माइनॉरिटी। और ये जो है ना उनकी फेट होगी टिल एटर्निटी, और मुसलमान इसी फेट को अवॉइड करना चाह रहे थे। एक और जो बात आपको समझने की जरूरत है, जो आई थिंक के मुसलमान जो है, इस्लामिक कॉन्सेप्ट जो था नेशनलिज्म का, वो उसके जो कॉनोटेशंस हैं वो बेस्ड हैं रिलीजन के ऊपर, जबकि ब्रिटिशर्स का या फिर हिंदूज का जो नेशनलिज्म का कॉन्सेप्ट था, जो कि कांग्रेस यहां पे एटलीस्ट प्रोपेगेट कर रही थी, वो था बेस्ड ऑन हिंदुइज्म या बेस्ड ऑन टेरिटरी। और उसकी वजह ये थी, बुनियादी तौर पे टेरिटरी के ऊपर कांग्रेस कर रही थी, बिकॉज कांग्रेस ये समझती थी कि एक यूनिफाइड इंडिया, एक अगर इंडिया यूनिफाइड रहता है तो इस यूनिफाइड इंडिया में कांग्रेस का कंट्रोल जो है वो एब्सोल्यूट होगा, और मुस्लिम्स जो है ना वो एक माइनॉरिटी की फॉर्म में उनकी सब्जुगेशन और उनकी डोमिनेशन के अंदर रहने के लिए मजबूर होंगे। तो इस तरह से शायद कि वही जो मेंटालिटी जो 1971 के बाद जो है एक इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि हमने मुसलमानों से 1000 साल की गुलामी का बदला ले लिया, शायद कांग्रेस भी उसी मेंटालिटी और उसी थिंकिंग के ऊपर चल रही थी। मुसलमान जो हैं वो सब कॉन्टिनेंट में एक बैकवर्ड क्लास थे, ये कोई नई बात नहीं है। ये जो बैकवर्डनेस थी मुसलमानों की, ये क्रॉनिक थी, और उसकी एक वजह ये भी थी कि इन्होंने, मुसलमानों ने इंग्लिश जो एजुकेशन है उसकी तरफ तवज्जो नहीं दी थी। फिर मुसलमान जो है वो हिंदू डोमिनेशन की फेट को, डिस्क्रिमिनेशन की फेट को अवॉइड करना चाह रहे थे। और फिर अगर मैं पॉलिटिकल साइज, पॉलिटिकल क्लाउड और पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस के हिसाब से बात करूं तो मुस्लिम लीग जो है ना वाज बाय नो मीन्स, उसका कोई कंपेयर नहीं था कांग्रेस से। कांग्रेस एक एस्टेब्लिश्ड पार्टी थी और कांग्रेस को हर तरह के मीन्स अवेलेबल थे।
لیکن جو ہے وہ مسلم لیگ ان کمپیریزن یہ مسلم فیوڈلز کی ایک پارٹی تھی اور اس کو اس طرح کی میس سپورٹ یا اس طرح کی پبلک سپورٹ جو ہے نا وہ 1930s کے اینڈ تک 1930s کی ڈیکیڈ میں نہیں ملی. اٹ واز رائٹ آفٹر 1940s یہ لاہور ریزولوشن کے بعد اور آفٹر قائد اعظم ازیوم دا مینٹل آف لیڈرشپ آف مسلم لیگ کہ مسلم لیگ ٹرو سینس میں ایک جو ہے نا وہ مسلم لیگ بن گئی, ایک ایسی پولیٹیکل پارٹی جو کہ سب کانٹیننٹ میں مسلمانوں کی ایسپیریشنز کو ریپرزینٹ کر سکے. سو یہ کچھ سبمیشنز ہیں جو کہ آپ کو اس کے بیک گراؤنڈ میں ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے. اب میں آتا ہوں سبسٹنس کے اوپر کہ 23 مارچ 1940 کو کیا ہوا کہ جس کی ریممبرنس میں, جس کی کومیموریشن میں آج آپ یہ دن منا رہے ہیں. 1940s کے 23 مارچ کو لاہور میں مسلم لیگ کا ایک جلسہ ہوا, ایک ہسٹورک سیشن ہوا جس کو لاہور ریزولوشن کہا جاتا ہے. یہ جو لاہور ریزولوشن ہے اس میں بنگال کے اس وقت کے جو چیف منسٹر تھے اے کے فضل الحق نے ایک ریزولوشن موو کی جس کو کہ چودھری حلیق الزمان اور باقیوں نے اس ریزولوشن کو سپورٹ کیا. اب ریزولوشن کی جو ورڈنگ ہے نا میں وہ تھوڑی سی ایک دفعہ جو ہے آپ کے لیے ریڈ کر دیتا ہوں. یہ ورڈنگ بڑی امپورٹنٹ ہے اور اس ورڈنگ کو میں کوشش کروں گا کہ انٹرپریٹ بھی کروں تاکہ ہم سمجھ سکیں کہ بنیادی طور پہ 23 مارچ کو کیا کہا گیا تھا. سو اس کی ورڈنگ اس طرح سے ہے: نو کانسٹیٹیوشنل plan would be workable in this country or acceptable to Muslims unless it is designed on the following basic principles. So یہ پہلی بات کرتی ہے کانسٹیٹیوشنل پلان کی اور کہتی ہے کہ ایسا کانسٹیٹیوشنل پلان جو ہے نا مسلمانوں کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا جو کہ فالوئنگ گراؤنڈز کے اوپر نہ ہو. پہلی بات اس نے کی کہ کوئی بھی کانسٹیٹیوشنل پلان اگر ہوگا تو دیٹ شوڈ بی آن جیوگرافیکلی کانٹیگوس یونٹس آر ڈیمارکیٹڈ انٹو ریجنز وچ شوڈ بی سو کانسٹیٹیوٹڈ ود سچ ٹیریٹوریل ری ایڈجسٹمنٹس ایز مے بی نیسسری. اس میں اس نے بات کی کہ جیوگرافیکلی کانٹیگوس جو جیوگرافیکلی کنٹیگوس یونٹس ہوں گے اور ان کو اس طرح سے ملا کے جو ہے وہ ڈیمارکیٹ کیا جائے گا اور ڈیمارکیٹ کرنے کے بعد ریجنز بنائے جائیں گے اور وہ ریجنز ان کو اس طرح سے کانسٹیٹیوٹ کیا جانا چاہیے اور ان کی ٹیریٹوریل ری ایڈجسٹمنٹ کی جائے گی اس طرح سے ٹیریٹوریل ری ایڈجسٹمنٹ کی جائے گی اس طرح سے کہ جس طرح سے ایز میں بی نیسسری دیٹ دا ایریاز ان وچ اب ٹیریٹوریل ری ایڈجسٹمنٹ کے بعد کیا کیا جائے گا ایسے ایریاز ان وچ دا مسلمز آر نیومیریکلی ان اے میجورٹی کہ ایسے ٹیریٹوریل یونٹس یا ٹیریٹوریل ایریاز یا ریجنز کے جن میں مسلمز نیومیریکلی یعنی مسلمان جو ہیں وہ نمبرز کی گیم میں میجورٹی میں ہوں زیادہ ہوں نمبرز کی گیم میں میجورٹی میں ہوں ایز ان دا نارتھ ویسٹرن اینڈ ایسٹرن زونز آف انڈیا. نارتھ ویسٹرن انڈیا نارتھ ویسٹرن میں آپ کے جو اس وقت پاکستان ہے پنجاب وغیرہ نارتھ ویسٹرن جو پروونس تھا اس وقت جو آج کا صوبہ خیبر پختونخوا ہے نارتھ ویسٹرن فرنٹیئر پروونس اور سندھ کا جو ریجن تھا اور بلوچستان جن میں کہ مسلمان جو ہے وہ میجورٹی میں ہیں اینڈ ایسٹرن زونز آف انڈیا. سو نارتھ ویسٹرن اینڈ ایسٹرن زونز. ایسٹرن زونز میں کیا آ جائے گا بنگال آ جائے گا اور آسام وغیرہ آ جائے گا. شوڈ بی گروپڈ ٹو کانسٹیٹیوٹ انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس. اب یہ مزے کی بات ہے آپ اس کو دیکھیں. شوڈ بی گروپڈ ٹو کانسٹیٹیوٹ انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس. اب یہ ایک بڑی کلیئر بات کی گئی ہے کہ کیا بننا چاہیے انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس. ابھی انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس کا کیا میننگ ہے یہ آپ کو پتا ہے مجھ سے بہتر پتا ہے آئی ایم شیور. سو جو لوگ بات کرتے ہیں کہ لاہور ریزولوشن میں انڈیپینڈنس کی بات نہیں کی گئی تھی تو میں آپ کے اوپر چھوڑتا ہوں کہ آپ اس کو کس طرح سے انٹرپریٹ کرتے ہیں. کہا گیا کہ
Eastern zones of India should be grouped to constitute independent states in which the constituent units shall be, जिसमें के constituent units जो हैं they shall be, not may be, constituent units shall be. अब ये constituent units क्या होंगे? They shall be autonomous. So पहली जो बात की गई वो थी autonomous. अच्छा, इसमें मैं आगे आपको बताऊंगा कि गांधी ने बाद में इसके ऊपर क्या कहा था और गांधी की क्या इंटरप्रिटेशन थी और मोहम्मद अली जिन्ना की क्या इंटरप्रिटेशन थी और उसमें कैसे इन दोनों जमातों के दरमियान और दोनों पर्सनैलिटीज के दरमियान जो है वो क्लैश आया और उस क्लैश की बेस के ऊपर किस तरह से टू नेशंस थ्योरी और किस तरह से डिफरेंट आइडियोलॉजीज और डिफरेंट पॉलिटिकल थॉट की जो है ना वो इमर्जेंस हुई, जो कि बाद में दो डिफरेंट स्ट्रीम्स बन गई और पार्टीशन के नतीजे में कल्मिनेट हुई. सो कॉन्स्टिट्यूएंट यूनिट्स शैल बी ऑटोनोमस एंड शैल बी सॉवरेन. इसके बाद आगे कहा गया एडिक्वेट, effective and mandatory safeguards should be specifically provided in the constitution. अच्छा, safeguards की बात की गई कि जो constitution बनाया जाएगा उसमें adequate, effective and mandatory safeguard दिए जाएंगे in the constitution for minorities. किसके लिए? Minorities के लिए. For the protection of religious, और protection किसकी की जाएगी? Religious, कल्चरल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव एंड अदर राइट्स. मतलब कि तमाम राइट्स की जो है ना वो प्रोटेक्शन की जाएगी. अब ये जो है ना इसकी जो स्टेटमेंट है इसको मैंने जो है ना वो डिटेल में, जो रेजोल्यूशन की जो वर्डिंग है उसको मैंने डिटेल में रिकंस्ट्रक्ट किया है और इसको मैंने डिटेल में तोड़ के कोशिश की है कि ये मैं आपके साथ डिस्कस कर सकूं. इससे जो मीनिंग्स आपने अखज़ करने हैं वो मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं कि आप क्या इसको टू नेशंस थ्योरी की बेस मानेंगे या फिर आप ये समझते हैं कि ये जो रेजोल्यूशन की वर्डिंग है उसमें एक ही फेडरल और सेंट्रल सिस्टम की बात की गई थी और उसके अंडर जो है वो ऑटोनोमस प्रोविंशियल एंटिटीज की बात की गई थी. ये जो मीनिंग है या इस रेजोल्यूशन की वर्डिंग है उसकी इंटरप्रिटेशन मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूं, लेकिन ये मैं इसमें ऐड जरूर करूंगा लेक्चर के नेक्स्ट पार्ट में कि इसको कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने किस तरह से देखा. अच्छा, 1940s में ही इसी मौके के ऊपर कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो है ना वो अपना एड्रेस किया और अपने एड्रेस में कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने क्या कहा मैं ये एड्रेस भी आपके सामने जो है ना वो डिस्कस कर देता हूं, क्योंकि जो क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया था लेक्चर के स्टार्ट में आपसे, उस क्वेश्चन में कायदे-ए-आज़म के इसी एड्रेस का रेफरेंस दिया गया था. अच्छा, जो कायदे-ए-आज़म का ये जो एड्रेस है अगर आप इसको रेजोल्यूशन की वर्डिंग के साथ मिला के पढ़ें तो फिर आपको क्लियर होगा कि जो है ना वो कायद की थिंकिंग या मुसलमानों की थिंकिंग जो है ना वो लाहौर रेजोल्यूशन के कॉन्टेक्स्ट में या फिर टू नेशंस थ्योरी के कॉन्टेक्स्ट में क्या थी. इससे पहले मैं कह चुका हूं टू नेशंस थ्योरी के बैकग्राउंड में कि मुस्लिम्स बुनियादी तौर पे हिंदूज के साथ अपनी जो मुसलमानों की डिस्टिंक्ट डेफिनेशन है नेशनहुड की, उसकी बेस के ऊपर मुसलमान जो है ना वो खुद को एक अलग नेशन तस्वर करते थे और इसी जो ये जो सेपरेट नेशनहुड की मुसलमानों की बहस थी इसको बुनियाद जो है ना वो बना के टू नेशंस थ्योरी का आइडिया जो है ना वो आपको पाकिस्तान की हिस्ट्री में, पाकिस्तान के लिटरेचर में मिलता है. और इसी वजह से ये कहा जाता है जी कि लाहौर रेजोल्यूशन हो या फिर उसके बाद की डेवलपमेंट्स या 1930s का इलाहाबाद एड्रेस कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हो या फिर इकबाल हो या फिर सर सैयद हो, सब ने इसी टू नेशंस थ्योरी की बात की. बहरहाल इंटरप्रिटेशन में आपके लिए ओपन छोड़ता हूं. कायदे-ए-आज़म का एड्रेस ये था, कायदे-ए-आज़म ने कहा कि it has always been taken for granted mistakenly that the Muslims are a minority. So कायद ने पहली बात ये की कि मुस्लिम्स are not a minority, ये आप मिस्टेक करते हैं. ये कायदे-ए-आज़म ने बात की. उन्होंने कहा मुसलमान्स are not a minority, the Muslims are a nation, Muslims are a nation. ये कायदे-ए-आज़म ने सेकंड बात की इस एड्रेस में. by any definition, कायदे-ए-आज़म ने कहा कि मुस्लिम्स बाय एनी डेफिनेशन ऑफ नेशनहुड आर अ सेपरेट एंड डिस्टिंक्ट नेशन. व्हाट द यूनिटी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फॉर 150 years
has failed to achieve cannot be realized by the imposition of a central federal government. कायदे आजम ये समझते थे कि जो यूनिटी गवर्नमेंट है ब्रिटिशर्स की, वो जो यूनिटी गवर्नमेंट का एक ख्वाब अचीव करना चाह रही है फॉर द पास्ट 150 years, that cannot be achieved by the imposition of a central federal government. So ये कायदे आजम की थिंकिंग है जी, जो कि कायदे आजम 23 मार्च 1940 को कह रहे हैं। कायदे आजम समझते हैं कि सेंट्रल फेडरल गवर्नमेंट जो है ना, वो लाहौर रेजोल्यूशन की रीडिंग नहीं है, बल्कि एक फेडरल गवर्नमेंट का ना होना, बल्कि एक इंडिपेंडेंट मुसलमानों के लिए सेपरेट स्टेट हुड का होना, एक सेपरेट होमलैंड का होना, एक सेपरेट कंट्री का होना, ये कायदे आजम की इंटरप्रिटेशन है 23 मार्च की रेजोल्यूशन की। आगे कायदे आजम ने कहा एक्सेप्ट बाय मीन्स ऑफ आर्म्ड फोर्सेस। आगे इससे आगे सुने, द प्रॉब्लम इन इंडिया इज नॉट ऑफ एन इंटर कम्युनल कैरेक्टर। कायदे आजम ये समझते थे कि इंडिया की जो प्रॉब्लम है ना, वो इंटर कम्युनल कैरेक्टर की नहीं है। मैंने आपके साथ जो क्वेश्चन शेयर किया, वो यहां से ही यही स्टेटमेंट उठाई गई है। उसमें कायदे आजम का कहना था, इसी स्टेटमेंट में उन्होंने कहा कि प्रॉब्लम इन इंडिया इज नॉट ऑफ एन इंटर कम्युनल कैरेक्टर बट मैनिफेस्टली ऑफ एन इंटरनेशनल वन। इंटरनेशनल वन। कायदे आजम जो है ना, वो कैसे टू नेशंस थ्योरी को समझते थे। इंटरनेशनल का मतलब होता है अमंग टू और मेनी, बिटवीन टू और मेनी नेशंस। सो कायदे आजम के नजदीक जो है ना, सब कॉन्टिनेंट में प्रॉब्लम इंटरनेशनल था। इंटरनेशनल मतलब अमंग नेशंस, बैनुल अक़वामी था। एक तरफ मुसलमान हैं, दूसरी तरफ हिंदू हैं, तीसरी तरफ सिख्स हैं। तो ये कायदे आजम का ये अंडरस्टैंडिंग थी उनकी। कायदे आजम की स्टेटमेंट से भी यही रिफ्लेक्ट होता है कि कायदे आजम ये समझते थे कि सब कॉन्टिनेंट का जो प्रॉब्लम है ना, वो इंटर कम्युनल कैरेक्टर का नहीं है, यानी कम्युनिटीज की बात नहीं है यहाँ पे, बल्कि ये जो बात है ना, ये एक इंटरनेशनल वन की है। इट इज अमंग नेशंस, नॉट अमंग कम्युनिटीज, के मुसलमान एक कम्युनिटी हैं और हिंदू एक कम्युनिटीज हैं। बिकॉज कम्युनिटी, डिफरेंट कम्युनिटीज माइट को एग्जिस्ट बट डिफरेंट नेशंस माइट नॉट को एग्जिस्ट। ये कायदे आजम के इस एड्रेस से हमें पता चलता है। एंड इट मस्ट बी ट्रीटेड एज सच। आगे इसी एड्रेस में कायदे आजम कहते हैं द हिंदूज एंड मुस्लिम्स बिलोंग टू टू डिफरेंट सिविलाइजेशंस। ये देखें जी, कायदे आजम की क्या थिंकिंग थी। हिंदूज एंड मुस्लिम्स बिलोंग टू टू डिफरेंट सिविलाइजेशंस। ये दो डिफरेंट सिविलाइजेशंस हैं। कायदे आजम के नजदीक दो नेशंस नहीं, दो डिफरेंट सिविलाइजेशंस हैं विच आर बेस्ड मेनली ऑन कन्फ्लिक्टिंग आइडियाज एंड कंसेप्शंस। कायदे आजम के नजदीक इनके आइडियाज भी कॉन्फ्लिक्टिंग थे और इनकी कंसेप्शंस भी डिफरेंट थी। टू योक टुगेदर टू सच नेशंस अंडर अ सिंगल स्टेट। आगे कहते हैं टू योक टुगेदर, कि दोनों को अगर आप मिला दें अंडर अ सिंगल स्टेट, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा। वन हैज अ न्यूमेरिकल माइनॉरिटी एंड द अदर एज अ मेजॉरिटी। तो मुसलमानों की बात कर रहे हैं कि मुसलमान न्यूमेरिकल माइनॉरिटी में हैं और दूसरे हिंदूज जो है ना, वो मेजॉरिटी में हैं। मस्ट लीड टू अ ग्रोइंग डिसकंटेंट एंड फाइनल डिस्ट्रक्शन। कायदे आजम समझते हैं कि अगर आप दोनों को एक स्टेट के का पार्ट बना देंगे तो इसका नतीजा क्या होगा। मस्ट लीड टू ग्रोइंग डिसकंटेंट एंड फाइनल डिस्ट्रक्शन ऑफ एनी फैब्रिक that may be so built up for the government of such a state. So कायदे आजम के नजदीक अगर आप जो है ना, दोनों को, हिंदूज और मुस्लिम्स को एक ही स्टेट में बंद कर देते हैं तो दैट वुड लीड टू डिस्ट्रक्शन ऑफ दैट स्टेट। सो ये कायदे आजम की स्टेटमेंट थी जो कि मैंने आपके लिए डीकंस्ट्रक्ट कर दी, या जो कि मैंने आपके साथ डिस्कस कर दी इसी क्वेश्चन के पर्सपेक्टिव में और टू नेशंस थ्योरी के पर्सपेक्टिव में। अब ये देख लें कि कायदे आजम की ये जो स्टेटमेंट है वो ओपनली एक ही बात के ऊपर आर्ग्यू कर रही है और दैट इज TNT, टू नेशंस थ्योरी। अब मजे की बात यह है कि गांधी ने या कांग्रेस ने तो इसको क्रिटिसाइज करना ही था, लेकिन ऐसा नहीं है कि हिस्ट्री में
ہر ہندو نے اس کو کرٹیسائز کیا ہے. مثال کے طور پہ میں اگر بات کروں ساورکر کی، جو ہندو مہاسبھا کا پریزیڈنٹ تھا، اس نے ہندوز اور مسلمز کو ڈفرنٹ نیشنز کے طور پہ دیکھا. مثلا اسی طرح ایک اور ہندو رائٹر کی ایک سٹیٹمنٹ ہے جس میں وہ کہتا ہے the so-called two nations theory was formulated long before Jinnah or the Muslim League. In truth, it was not a theory at all. It was a fact of history. یہ وہ طریقہ کار ہے، یہ وہ ورڈز ہیں کہ جن میں ایک ہندو ہسٹورین جو ہے نا وہ ٹو نیشنز تھیوری کو دیکھتا ہے. اب اگر میں بات کروں برٹشرز کی، تو ایسا نہیں ہے کہ برٹشرز جو ہیں نا وہ ٹو نیشنز تھیوری کی جو فنڈامنٹل پیرامیٹرز ہیں یا جو دونوں نیشنز کے درمیان جو ڈسٹنکشنز ہیں ان کو اپریشیٹ نہیں کرتے، ایسا نہیں ہے. مثال کے طور پہ 1934 میں انڈین کانسٹیٹیوشنل ریفارمز کے لیے 1934 میں کانسٹیٹیوشنل ریفارمز کے لیے ایک کمیٹی بنائی گئی، جوائنٹ کمیٹی بنائی گئی. اس جوائنٹ کمیٹی نے 1934 میں کہا تھا کہ انڈیا از انہیبیٹڈ بائی مینی ریسز، کہ انڈیا میں کئی ریسز آباد ہیں. often as distinct from one another in origin, tradition and manner of life as are the nations of Europe. 2/3 of its inhabitants profess Hinduism. 2/3 جو ہے نا وہ ہندوازم کو پروفیس کرتے ہیں، یعنی ہندو ریلیجن کو فالو کرتے ہیں. Over 77 million are followers of Islam, and the difference between the two is not only of religion. صرف religion کا difference نہیں ہے in the stricter sense, but of law and culture. So law اور culture کا بھی difference ہے. They may be said indeed to represent two distinct and separate civilizations. So یہ صرف قائد اعظم محمد علی جناح کی تھنکنگ یا اقبال کی تھنکنگ یا پھر سر سید احمد خان کی تھنکنگ نہیں تھی، بلکہ 1934 میں جو جوائنٹ کمیٹی بنائی گئی پارلیمنٹری اور کانسٹیٹیوشنل ریفارمز کے لیے، اس نے بھی یہ بات کہی تھی. سو ٹو کٹ دا لانگ سٹوری شارٹ، برٹشرز جو ہے نا ان کا ایم تھا کہ انڈیا کو یونائٹ کیا جائے یا انڈیا کی یونٹی کو پرزرو کیا جائے. یہ برٹشرز کا ایم تھا اور اس کے پیچھے جو ہے نا ان کی اپنی ریزنز تھیں. اب بنیادی طور پہ برٹشرز یہ چاہتے تھے کہ یونٹی آف انڈیا کے تھرو وہ سب کانٹیننٹ کو، جو برٹش کامن ویلتھ ہے نا، وہ برٹش کامن ویلتھ کا ایک ممبر بنانا چاہ رہے تھے. برٹشرز بنیادی طور پہ یہ چاہتے تھے کہ یہاں پر اٹانومی دے کے ڈیفنس اور فارن افیئرس اور کرنسی اور اس طرح کے جو مین شعبے ہیں وہ اپنے پاس رکھیں اور باقی جو ہے نا وہ لوکل ڈیولوشن کر دیں، اور اس ڈیولوشن کے تھرو وہ اس کو برٹش کامن ویلتھ کا حصہ رکھنا چاہ رہے تھے. یہ برٹشرز کی تھنکنگ تھی، بٹ جو گراؤنڈ ریالٹیز تھیں وہ ڈفرینٹ تھیں، کیونکہ مسلمانوں کے لیے نہ ہی مسلمانوں کو اور نہ ہی ہندوز کو برٹش کامن ویلتھ کا پارٹ رہنے میں کوئی انٹرسٹ تھی، اور دونوں جو ہے نا وہ اپنی اپنی آئیڈیالوجی کو پروپیگیٹ کر رہے تھے، اپنی اپنی آئیڈیالوجی کو فائٹ کر رہے تھے، اور اپنے اپنے پولیٹیکل اور سوشل گینز کو حاصل کرنے کے لیے یہ ساری جو ہے وہ ایفرٹ لیڈ کر رہے تھے. اگر ہم پاکستان ریزولوشن کی میں تھوڑی سی بات کروں، اس کے انالیسس کی کہ پاکستان ریزولوشن کا کیا امپیکٹ ہوا، تو سب سے پہلے تو جو بات ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ مائنورٹیز کے جو رائٹس تھے نا ان کو افیکٹولی سیف گارڈ کرنے کے لیے، پروٹیکٹ کرنے کے لیے لاہور ریزولوشن نے بات کی.